अस्सलाम वालेकुम। कश्मीरी लवर एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। पाकिस्तान, कश्मीर, यही मेरा मुद्दा है, यही मेरी मोहब्बत है और यही मेरा इश्क है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ऑस्ट्रेलिया में मैं आया और ऑस्ट्रेलिया ने मुझे बहुत प्यार मिला इधर से, और बहुत एक ख़ूबसूरत मुल्क है और अल्लाह ताला ने हर तरह की जो रिसोर्सेज हैं उससे इसको नवाजा है। अब आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दिखाते हैं कि बैकग्राउंड जहाँ पे मैं इस वक्त खड़ा हूँ वो कैसा है। ये देखें, यहाँ पे छोटी सी एक झील आपको नज़र आ रही है। आसमान आज कितना खूबसूरत हुआ है और ये एरिया जो है, इसको आगे अगर चलना शुरू होऊंगा मैं तो आगे जाके एक झील आ जाएगी। यहाँ पे आप इन छोटे छोटे पार्कों में जहाँ पे भी जाएंगे ऑस्ट्रेलिया में, तो छोटी छोटी मशीनरी दी होती है जिसके थ्रू आप एक्सरसाइज कर सकते हैं। ठीक है जी। एनीवेज, कटिंग द स्टोरी शॉर्ट, और ये साथ में ये देखें बारबेक्यू एरिया भी दिया होता है कि यहाँ पे अगर आपने बारबेक्यू करना है तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट आप बारबेक्यू भी कर सकते हैं। एनीवेज, अब चलते हैं जी पाकिस्तान और कश्मीर की तरफ, और हमारे और आपके हर दिल अजीज़ लीडर इमरान खान की तरफ। एक वाहिद लीडर जो इस मुल्क को जोड़ सकते हैं और इन तमाम कौमों को, जिसमें कश्मीरी, पंजाबी, सिंधी, बलोची, पठान, गिलगिती, उसके बाद बल्तिस्तानी, जितने भी हैं उनको अगर कोई जोड़ सकता है तो वो अनडाउटफुल तरीके से अगर मैं कहूँ तो वो इमरान खान की ज़ात है। अब इमरान खान साहब को कितना टाइम हो गया उनको जेल में रखा हुआ है। ठीक है, उनके जेल के हालात ये हैं कि उनके साथ एक एक्स वज़ीर आज़म के साथ एक सुपरिटेंडेंट जो होता है जेल का, वो बदतमीज़ी करता है। उनको जो उनके बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, ठीक है, जो उनको अब मिलने चाहिए, क्योंकि उनकी तमाम तर केसेस में ऑलरेडी उनकी ज़मानत हो चुकी है। इनके बच्चों से तकरीबन पिछले 3-4 हफ्तों से बात नहीं करने दी जा रही। बहुत तेज़ हवा है, आवाज़ शायद आपको कम आ रही होगी, लेकिन आजकल मौसम ही ऐसा है यहाँ पे। तो इतनी एक बंदे ने तगोदो की पाकिस्तान को, आपको पता होगा अच्छे तरीके से कि ज़र मुबादला के जो ज़खायर थे खान साहब के दौरे हुकूमत में, वो तकरीबन 18 से 20 बिलियन डॉलर पहुंच गए थे। ये वही खान हैं जिन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप क्रिकेट में जीत दिलाई, वर्ल्ड चैम्पियन बनाया। उसके बाद इन्हीं का वो दौर था जब एक बहुत तवील अरसे के बाद पाकिस्तान ने T20 क्रिकेट में इंडिया को 10 विकेटों से हराया था। अब ऐसा क्या हुआ कि एक फॉर्म 47 की जगह ऐसी हुकूमत कायम की गई है कि जो जाली है, जिसके पास मैंडेट ही नहीं है। जब इलेक्शन हो रहा था तो उस इलेक्शन में मैं पाकिस्तान में मौजूद था और मैंने काफ़ी सारे हलकों का विज़िट किया, और वहाँ पे जिस बंदे से पूछा तो वो यही कहता था कि हमने इमरान खान को वोट देना है। तो इस तरह की ज़्यादतियाँ जब होती हैं तो फिर वही बात है कि वो एक जगह पे मैं आर्टिकल पढ़ रहा था कि आप ये याद रखें कि 1971 का जो सानिया हुआ था, वो बांग्लादेश अलग हुआ था। उसकी रीज़न क्या थी? उसकी रीज़न यही थी कि शेख मुजीबुर रहमान जीत चुका था और जुल्फ़िकार अली भुट्टो हार चुके थे। उसके बावजूद उनको, शेख मुजीबुर रहमान को जेल में बंद किया गया, उनको तरह तरह का टॉर्चर किया गया, और दूसरी तरफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है ना वो गवर्नमेंट बनाने के लिए शाबाश दी गई। तो अब देखें, वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम का भी कौल है ना कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का नहीं। तो अगर आप इतना जुल्म करेंगे, इतने लोगों को उनके अंदर एहसास महरूमी भरेंगे, तो लोग फिर जो होते हैं वो तंग आके आपके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ यकीन मानो, ना मैंने आज तक कोई बलोच देखा है, ना मैंने सिंधी देखा है, ना मैंने पंजाबी देखा है, ना मैंने कश्मीरी देखा है। किसी को पाकिस्तान से मसला नहीं है। मसला है तो लोगों को अनजस्ट सिस्टम से, मसला है तो लोगों को करप्ट पॉलिटिशियन से। आप जिनको आवाम नहीं चाहते, जिनके चेहरे भी नहीं देखना चाहते, जिनकी आवाज़ नहीं सुनना चाहते। आपको एक एग्जांपल देता हूँ। पिछले दिनों आप लोग भी शायद ओवरसीज़ से कॉल करते होंगे पाकिस्तान में, तो चेरी ब्लॉसम की आवाज़ आनी शुरू हो जाती थी। लोगों ने इतनी कंप्लेंट्स की कि उसकी आवाज़ को उनको हटाना पड़ गया।
اس کی ریزن کیا ہے بھائی؟ آپ کی عوام کے اندر گرفت نہیں رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ کو چند ایک اور خان صاحب کے بارے میں جو چیزیں ہیں وہ بتاتے ہیں. چلیں آپ کو بیک گراؤنڈ بھی ساتھ ساتھ دکھاتے ہیں. تو اس قسم کے لوگوں کو جو ہے نا کوئی نہیں پسند کرے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے واقعی جمہوریت اور جو ہے نا لوگوں کے رائٹس دینے ہیں تو آپ سب سے پہلے جو ہے وہ لوگوں نے جن لوگوں کو ووٹ کیا ہے ان کو واپس وہ حکومت دیں، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے عمران خان پہ بہت سارے مقدمات آپ نے کیے تھے، اس میں سے نکلا کچھ بھی نہیں ہے، صحیح ہے؟ ابھی آپ لوگوں کو صرف ایک ہی چیز کرنی ہے، وہ کرنی یہ ہے کہ عمران خان کے لیے ایک آواز بننا ہے، ٹھیک ہے؟ آواز بننا، مجھے پتہ ہے وہاں پہ لوگ جو ہے نا پولیس جو ہے اٹھا کے لے جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ وہاں پہ ٹارچر سیلز بنے ہوئے ہیں، ٹارچر کیا جاتا ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے تھوڑے ہی دنوں میں 4 MNAs پاکستان تحریک انصاف سے نکال کے وہ PMLN کو دے دیے گئے. جی ان کے ووٹ جو ہے نا وہ ریجیکٹ ہو گئے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. سب جعلی فلم ہے، آپ کو بھی پتہ ہے ہمیں بھی پتہ ہے کہ فارم 45 پہ کون جیتا تھا، اصل میں عوام نے کس کو ووٹ دیا تھا اور کس کو نہیں دیا تھا. لیکن اس کے باوجود کبھی بھی یہ لوگ باز نہیں آئیں گے. پاکستان کی بہتری، پاکستان کی معیشت کی بہتری اسی میں ہے کہ جن لوگوں کو عوام نے چنا ہے ان کو سامنے لے کے آیا جائے. اور پاکستان میں یہ جو ہمارے بھکاری وزیر اعظم صاحب بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی بھکاری پان کبھی زندگی میں نہیں جانا. کیونکہ آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ پاکستان میں لاسٹ 50 ایئرز میں جو انویسٹمنٹ ہے وہ اتنی کم کبھی نہیں آئی تھی جتنی یہ اس سال آئی ہے. تو محسن نقوی صاحب ہیں، ان کی اپنی جائیدادیں باہر ہیں. حیران ہوئے پاکستان میں یہ لوگ ہیں اور ان کی جائیدادیں باہر ہیں. نواز شریف کے آپ فلیٹس دیکھ لیں، سرکاری کے سرے محل دیکھ لیں، ان سب لوگوں کی جتنی کمائی ہے پاکستان میں کرتے ہیں اور جا کے پاکستان سے باہر چیزیں اپنی انویسٹ کر کے وہاں پہ فلیٹس لے لیتے ہیں. ہم پھر اوورسیز ہم پاگل ہیں کیا؟ ہمارے سر پہ سینگ نکلے ہوئے ہیں کہ ہم یہاں پہ کمائیں، اس ملک میں رہیں، اپنی محنت کریں، محنت کر کے پاکستان پیسہ بھیجیں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. آپ لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے اور جس ادارے کی جو لمٹس آئین میں بتائی گئی ہیں اس لمٹس کے اندر وہ آپریٹ کرے گا تبھی جا کے کچھ ہوگا. ادروائز آپ لوگوں نے اتنی نفرتیں یہ پچھلے 3-4 سال میں ڈال دی ہیں کہ لوگ نہ آپ کی شکلیں دیکھنا چاہتے ہیں، نہ آپ کی آواز سننا چاہتے ہیں. تو رہی بات انویسٹمنٹس کی، تو انویسٹمنٹ کہاں سے کریں گے جب وہ آپ کو دیکھنا تک نہیں چاہتے؟ بات وہی ہے نا کہ آپ پہ اعتماد لوگوں کو نہیں رہا، ٹھیک ہے؟ آپ پتہ نہیں اپنے آپ کو جو ہے نا وہ چنگیز خان سمجھتے ہوں گے، آپ ہے نہیں ہیں. چنگیز خان جو تھا اس نے جو کیا تھا آپ وہی حرکتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ لوگوں کو اٹھانا، دھمکانا، مارنا، ٹھیک ہے؟ ایسے نہیں کام چلے گا. اب لاسٹ پہ آپ کو اگر آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ انویسٹمنٹ آئے اور پاکستان جو ہے دوبارہ فلرش کرے تو سیدھی صاف بات ہے، یا تو الیکشن دوبارہ کرائیں، نہیں تو جو الیکشن ہو چکا ہے اس میں جو لوگ جیتے ہیں ان کو آگے لے کے آئیں، نہ کہ اپنے زور بازو سے مسلط کریں. یہ جو ظلم کا نظام ہے یہ زیادہ نہیں چلنے والا، ٹھیک ہے؟ باقی اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور کشمیر کو ہمیشہ آباد رکھے. اور السلام علیکم. پاکستان زندہ باد، کشمیر زندہ باد. تھینک یو سو مچ.